दूसरी बात यह हदीस का दूसरा टुकड़ा है, यदऊहुम इलल जन्नह व यदऊनहु इलन नार। मिर्जा साहब कहते हैं कि इसका मतलब यह है कि हजरत अम्मार जो है वो हजरत मुआविया की जमात को जन्नत की तरफ दावत देंगे और हजरत मुआविया और उनकी जमात उनको जहन्नम की तरफ दावत देगी। अब उस पर हम ये अर्ज करना चाहते हैं कि जन्नत की तरफ दावत मुसलमान और सहाबा वो मुशरिकीन और कुफार को देते थे, ये और जो कुफार और मुशरिकीन थे वो मुसलमानों को जहन्नम की दावत देते थे। और इसके अंदर दो राय नहीं हो सकती, इसलिए कि कुरान पाक के अंदर अल्लाह ताला ने इस दावत को जिक्र किया है और दो आयतें हैं। एक आयत सूरह मोमिन की है, आयत नंबर 41। रजुल मोमिन ने फिरौन के दरबार में जाकर जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के कत्ल का मंसूबा बना रहे थे उन्होंने तकरीर की। अल्लाह ने उनकी उस तकरीर को कुरान में जिक्र किया है। और एक आयत में अल्लाह ताला ये इरशाद फरमाते हैं कि रजुल मोमिन ने कहा है, या कौम माली अदूकुम इलन नजाति व तदऊननी इलन नार। ए मेरी कौम, क्या बात है, मैं तुम्हें नजात की दावत देता हूं और तुम मुझे जहन्नम की दावत देते हो। तो नजात की दावत मोमिन देता है और जहन्नम और आग की दावत काफिर और मुशरिक देता है। सूरह बकरा की आयत नंबर 221 है, उलाइक यदऊन इलन नार वल्लाहु यदऊ इलल जन्नति वल मगफिरति बिइज़्नि। मुशरिकीन आग की दावत देते हैं, अल्लाह अपने हुक्म से वो जन्नत की तरफ दावत देते हैं। तो जन्नत की दावत तो मुसलमान और मोमिन देते हैं कुफार और मुशरिकीन को, और कुफार और मुशरिकीन मुसलमानों को जहन्नम की तरफ दावत देते हैं। कुरान ने तो ये हकीकत बयान की है। अगर आप इसका ये मतलब लेते हैं इस हदीस के इस टुकड़े का कि हजरत अम्मार जो है वो हजरत मुआविया रजी अल्लाह अन्हु को और वो जन्नत की तरफ दावत देंगे और वो हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु हजरत अम्मार को वो जहन्नम की दावत देंगे, तो इसका मतलब तो ये हुआ कि आप ये कहना चाहते हैं बकौल आपके हजरत मुआविया और उनकी जमात मुशरिक थी, इसलिए कि जन्नत की दावत तो मुशरिक और काफिर को दी जाती है। क्या आप ये कहना चाहते हैं? और अगर आपके बकौल उनको जन्नत की तरफ दावत दे रहे थे और वो मुशरिक थे, तो फिर जब उनके साथ जंग शुरू हुई तो हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने उनसे सुलह कर ली। क्या मुशरिक से सुलह दरमियान जंग में सुलह होती है? और वो जो 10,000 सहाबा थे उधर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु बकौल आपके मुशरिकीन से जिनको जन्नत की तरफ दावत हजरत अम्मार दे रहे थे उनसे तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने सुलह कर ली और वो 10,000 सहाबा भी उसमें शामिल नहीं हुए। और फिर आगे चलिए, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने तो उनसे सुलह कर ली और उसके बाद जब हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु खलीफा बने तो उन्होंने अपनी खिलाफत भी उनको दे दी और उनके हाथ पर बेअत भी कर ली हजरत हसन रजी अल्लाह अन्हु, हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने। ये हमारा सवाल है आपसे, अगर आप ये कहते हैं कि जन्नत की तरफ दावत उनको देंगे, इसका मतलब आप ये लेते हैं कि हजरत अम्मार रजी अल्लाह अन्हु हजरत मुआविया रजी अल्लाह अन्हु को जन्नत की तरफ दावत देंगे, तो फिर तो दावत तो मुशरिक को दी जाती है जन्नत की। ये हमारा सवाल है। अब आते हैं इस टुकड़े का मतलब क्या है। इस टुकड़े का मतलब यह है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हजरत अम्मार को देखकर दो दो इंठे उठा रहे हैं तो आपने इरशाद फरमाया कि ये अम्मार, उनकी शान बयान की कि इनकी शान ये है कि ये तो जब मक्के में थे इन पर और उनके वालिदैन पर जो मुशरिकीन जुल्म करते थे ये उनको जन्नत की दावत देते थे और वो उनको जहन्नम की दावत देते थे। वो उनकी शान बयान कर रहे हैं जो मक्के में थी। ये है इस टुकड़े का मतलब। अगर आप ये मतलब नहीं लेंगे तो फिर आप पर हमारा वही सवाल होगा कि जन्नत की दावत तो मुशरिक को दी जाती है। अच्छा, आखिर में एक बात यह भी अर्ज कर दूं जो हमारे नौजवान उलमा और तलबा है उनके लिए एक इल्मी नुक्ता है कि ये जो टुकड़ा है कि हजरत अम्मार यदऊनहुम इलल जन्ना और वयदऊनहु इलन नार, ये तो मुजारे है, मुजारे का सीगा है और मुजारे हाल के लिए आता है या इस्तिकबाल के लिए आता है।
مستقبل کے لیے آتا ہے. اور آپ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو مکے میں جو دعوت دیتے تھے مشرکین کو جنت کی تو وہ تو ماضی ہے، اور یہاں صیغہ جو ہے مضارع کا ہے اور آپ اس کو معنی لے رہے ہیں ماضی کا. تو یہ اگر کوئی آپ سے سوال کرے تو یاد رکھے اس کا جواب یہ ہے کہ مضارع کبھی کبھی ماضی کے معنی میں بھی آتا ہے، اور اس کی دلیل قرآن پاک میں ایسی آیات ہے. اور قرآن پاک سے زیادہ فصیح زبان عربی کی کون سی ہو سکتی ہے؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ فصیح کس کی عربی ہو سکتی ہے؟ میں قرآن سے 2 مثالیں دیتا ہوں. ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون. اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی تخلیق کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ اللہ نے مٹی سے ان کو پیدا کیا اور فرمایا کن ہو جا فیکون. تو ہم کہتے ہیں ہو گیا، یہ ماضی ہے نا، کن ہو جا تو وہ ہو گیا. حالانکہ یکون و مضارع ہے، مضارع تو حال اور استقبال کے لیے آتا ہے، لیکن ہم اس کا ترجمہ کرتے ہیں ماضی سے. ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ آدم علیہ السلام ہوتا ہے یا ہوگا، بلکہ ہم کہتے ہیں کن فیکون. اللہ نے فرمایا ہو جا تو وہ ہو گیا. تو مضارع کا ترجمہ ہم ماضی سے کرتے ہیں. اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب خواب دیکھا کہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے تو انہوں نے اپنے بیٹے سے کہا یا بنی انی ارا فی المنام، میں نے خواب میں دیکھا ہے. یہ ماضی ہے، لیکن جو صیغہ ہے وہ مضارع کا ہے، ارا ہے. ارا مضارع کا صیغہ ہے. آپ نے نہیں فرمایا انی رأیت فی المنام، ماضی کا صیغہ نہیں، مضارع کا صیغہ ہے لیکن معنی ماضی کا ہے. تو یہ میں نے ایک علمی نقطہ بیان کر دیا. اگر کوئی آپ سے یہ سوال کرے تو اس کو یہ جواب دیا جائے کہ مضارع وہ ماضی کے معنی میں آتا ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمار رضی اللہ عنہ کی یہ شان بیان کی. جب وہ مکے میں تھے تو وہ مشرکین کو جنت کی طرف دعوت دیتے تھے اور وہ لوگ مسلمانوں کو جہنم کی طرف دعوت دیتے تھے. یہ چند باتیں میں نے عرض کی ہے، اور آخر میں اتنا ہی عرض کروں گا کہ دیکھو جب کسی ایک ٹاپک پر بات کی جاتی ہے تو اس ٹاپک کے اندر جتنی روایات ہے وہ تمام روایات کو سامنے رکھ کر پھر ایک بات کی جاتی ہے. یہ نہیں ہوتا آپ کوئی ایک روایت سے کوئی ایک ٹکڑا اٹھا کر اور اس کے بعد جناب لوگوں کو اپنی من مانی تشریح اور تعبیر کے ذریعے لوگوں کو گمراہ کرنا شروع کرے. یہ ساری باتیں کتابوں میں موجود ہیں، محققین نے لکھی ہے، ہم نے آپ کے سامنے وہ ڈیٹیل حوالوں کے ساتھ پیش کی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی اور سیدھی راہ پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.